अजनबी बन करके जिंदगी काटो, मुसाफिर बन करके जिंदगी काटो। और मुसाफिर जब अपने आप को समझोगे तो ऐसा लगेगा कि ये दुनिया चंद साला जिंदगी है, आज नहीं तो कल ये दुनिया खत्म हो जाएगी। ज्यादा बड़ी चौड़ी लंबी चौड़ी बिल्डिंगें बनाने की क्या जरूरत है, आज नहीं तो कल मौत का फरिश्ता आएगा और मुझे मार डालेगा, मेरी रूह निकल जाएगी, मेरा ये डेड बॉडी मेरे घर वाले कब्र में डाल देंगे, ये समाज वाले, ये मोहल्ले वाले, मेरे चचा, मेरे भाई, मेरे बाप, मेरे रिश्तेदार मेरे बॉडी को कब्र के अंदर डाल देंगे, ये भी नहीं सोचेंगे अरे इतनी बड़ी बिल्डिंग इसने बनाई है, इसको क्यों कर कब्र के अंदर डालो, इसने इतना कुछ पैसा जमा किया है, इसको कब्र में क्यों डाला जाए, इतना भी नहीं सोचेंगे। जिस बीवी से तुम इतने मोहब्बत करते हो वो बीवी भी तुम्हारी लाश को अपने घर में रखना गवारा नहीं करेंगे। जिन बेटों के लिए तुम कमा रहे हो ये बेटे तुम्हारी लाश को अपने घर में रखना गवारा नहीं करेंगे, तुम्हारी डेड बॉडी को कब्र के अंदर डाल देंगे। इमाम कायनात फरमाते आई अब्दुल्ला कुल फी दुनिया का अन्नका गरीब, दुनिया में ऐसे रहो गोया कि तुम मुसाफिर हो, अजनबी हो, ऐसे रहो। और हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने इस हदीस के ऊपर अमल किया और हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर कहा करते थे इज़ा अमसैता फला तंतज़िर अस्सबा व इज़ा अमसैता फला तंतज़िर अलमसा, इज़ा अमसैता फला तंतज़िर अस्सबा, जब तुम शाम करो तो सुबह का इंतजार न करो, शाम करो तो सुबह का इंतजार न करो। ऐ जवान लोगों, ऐ कुर्सील के नौजवान लड़कों और लड़कियों, तुम आज जवानो बुढ़ापे का इंतजार न करो, बुढ़ापे में नेक अमल करूंगा, नमाज़ें पढ़ लूंगा, रोजा रख लूंगा, कुरान की तिलावत कर लूंगा, ये तुम्हारी बेवकूफी है। तुमसे बड़े बड़े जवान दुनिया में आए लेकिन अपने बुढ़ापे तक नहीं पहुंचे, वो अपने कब्र को चले गए। और गुरसेन के लोगों सुनो, इदाम सईदा फला तंतज़िर सबा, शाम करो तो सुबह का इंतजार न करो कि कल इबादत कर लेंगे, परसों इबादत कर लेंगे, नेक्स्ट हफ्ता से इबादत कर लेंगे, नेक्स्ट महीने से इबादत कर लेंगे, अभी बहुत सारे काम पड़े हुए, मुझे काम कर लेने दो। ये तुम्हारी बेवकूफी है, ये तुम्हारी बेवकूफी है, जिंदगी की कोई गारंटी नहीं है। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा था जब तुम शाम करो तो सुबह का इंतजार न करो, और जब तुम सुबह कर लो, जब तुम सुबह कर लो तो शाम का भी इंतजार न करो। जिंदगी इतनी ज्यादा इम्पोर्टेंट है मेरे भाइयों, एक एक मिनट, एक एक लम्हा आपकी जिंदगी में बड़ा कीमती है। इस कीमती जिंदगी को यूं ही बर्बाद न करो, चौराहे में अपने मोबाइल में लग करके अपने जिंदगियों को बर्बाद न करो, कैरम बोर्ड खेलने में न लगो, मोबाइल में शॉर्ट वीडियो देखने के चक्कर में अपने जिंदगियों को बर्बाद करने वालों सुनो, हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते जब सुबह करो तो शाम का इंतजार न करो। आज हमारी जिंदगियों के अंदर देख रहे हैं हम और आप बस एंजॉय मस्ती मस्ती किए जा रहे हैं। मेरे भाइयों जरा सोचिए और तसव्वुर कीजिए हालात कैसे हैं। अरे दे दिया, जलसे में दे दिया, बस दे देंगे, कल दे देंगे, परसों दे देंगे, अभी तो माल है इतनी दे दो। नहीं मेरे भाइयों, क्या पता तुम मर जाओ, दे न सको, क्या पता तुम मर जाओ और अल्लाह के राह में कुर्बान न कर सको। इस वजह से कल का इंतजार न करो। ये मदरसे जो तुम्हारे यहाँ मौजूद है, इस मदरसे को आबाद कर लो, शायद कि निजात का जरिया बन जाए। अपने पॉकेट में पैसा रखे हो, उस पॉकेट में पैसा रखने की जरूरत नहीं है। हाँ, तुम जरूर अपने काम के मुताबिक रखो, लेकिन तुम अल्लाह के राह में सदका करने में जल्दी करो। नबी ने कभी फरमाया था बादिरो बिल्लामाल फितना, और लोगों फितने की आने से पहले नेकियों में जल्दी कर लो, नेकियों में जल्दी कर लो, इससे पहले कि तुम फितनों में गिर जाओ। एक दौर ऐसा भी आएगा कि फितने इतने ज्यादा होंगे, इतने ज्यादा फितने होंगे कि आदमी अपने आगे भी देखेगा फितना, पीछे भी देखेगा फितना,
दाएं भी देखेगा फितना और बाएं भी देखेगा फितना, चारों तरफ से फितने फितने होंगे। अल्लाह के नबी यहाँ तक फरमाते, अल्लाह के रसूल ने यहाँ तक फरमाया है कि फितने इतने ज्यादा होंगे, इतने ज्यादा फितने होंगे, सुबह को मुसलमान होगा तो शाम को काफिर हो जाएगा, और शाम को मुसलमान होगा तो सुबह को काफिर हो जाएगा। इतने ज्यादा फितने दुनिया के अंदर वाक़ हो। गौर कीजिए मेरे भाइयों, एक अल्लाह की इबादत वही देने वाला है, उसके ऊपर भरोसा कर लो बस। हराम रोजी न कमाओ, रिज़्क़ हलाल कमाओ, रिज़्क़ हलाल कमाओ, क्योंकि रिज़्क़ हलाल अगर तुम कमाओ और रिज़्क़ हलाल कमाओ, खाओ, अपने बच्चों को खिलाओ, यही रिज़्क़ हलाल अगर खाओगे, इबादत करोगे तो कबूल होगा। रिज़्क़ हराम कमाने वालों और अपने रिज़्क़ हराम से अपने बिल्डिंगें बनाने वालों, बहुत से लोग दुनिया में आपको हराम खोर मिलेंगे, और गरीब और यतीमों का पैसा खाने वाले आपको मिलेंगे। ऐसे लोग दुनिया की नजर में तो बड़े हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह की नजर में बड़े नहीं है। अल्लाह की नजर में ये बहुत ही ज्यादा छोटे, बहुत ही ज्यादा छोटे, और इतने छोटे कि अगर वो दुआ मांगे, अगर वो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाए, फिर भी उनकी दुआएं अल्लाह सुनेगा नहीं। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, एक बंदा अल्लाह के राह में आता है, अल्लाह के घर में आता है और चीख करके कहता है, अल्लाह या रब्बी या रब्बी या रब्बी या रब्बी, ऐ अल्लाह मुझसे ये गलती हुई, ऐ अल्लाह मेरी ये बात तो सुन ले, ऐ अल्लाह मेरी ये दुआ सुन ले। अल्लाह के नबी कहते हैं उसकी दुआ को अल्लाह कैसे सुनेगा? मतामु हराम व मलबसु हराम व गुज़िया बिल हराम फअन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक। उसकी दुआ को अल्लाह ताला कैसे सुनेगा? उसकी दुआ को अल्लाह ताला कैसे सुनेगा? जिसका खाना हराम का, जिसका कपड़ा हराम का, जिसकी परवरिश हराम चीजों से की गई हो, और जिसका मकान हराम पैसों से बनाया गया हो, बताओ उसकी दुआओं को अल्लाह ताला कैसे सुनेगा? मेरे भाइयों, अल्लाह पर जितना तवक्कुल होगा और अल्लाह का डर जितना उसके दिल के अंदर होगा, इंसान हराम खोरी से उतना ही बचेगा। तौहीद जितनी ज्यादा मजबूत होगी, इंसान उतना ही अपने आप को बुराइयों से पाक साफ रखेगा। तो अल्लाह के नबी ने उस दौर के अंदर बुराइयों को इस तरीके से खत्म किया, ज़िनाकारी को इस तरह खत्म किया। मालूम है, एक नौजवान आदमी आए अल्लाह के रसूल के पास, इमाम अहमद इब्न हंबल ने इस वाक़या को नकल किया है, और वो नौजवान आदमी कहता, अल्लाह के रसूल मुझे ज़िना करने की इजाजत दे दीजिए। आपने कहा क्या कह रहे हो? ज़िना करने की इजाजत? हाँ अल्लाह के रसूल। अल्लाह के रसूल, मैं अपने ख्वाहिशात के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाता हूँ। जब मैं किसी लड़की को देखता हूँ तो उसका पीछा करने लगता हूँ, मैं उसके पीछे पीछे चलने लगता हूँ, उसके हाथ पकड़ने लगता हूँ, उसको अपने तरफ खींचने की कोशिश करने लगता हूँ। अल्लाह के नबी मुझे परमिशन चाहिए, इजाजत चाहिए। अल्लाह के नबी मुझे हरी झंडी दे दीजिए, मुझे ये सनद दे दीजिए कि मैं किसी भी ऐसी लड़की को देखूं जो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हो, उसके साथ में गलत काम कर लो, मुझे कोई गुनाह ना हो। आपने फरमाया, जान रहे हो तुम क्या कह रहे हो? कहा अल्लाह के नबी जान रहा हूं। आप अगर इजाजत देंगे तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात होगी। आपने फरमाया, सुनो आई सहाबी, आई नौजवान सुन, अगर तुम्हें यही करना है तो मेरी चंद सवालों के जवाब पहले दो। कहा क्या दूं? बोलिए अल्लाह के रसूल, आप पे सवाल आप क्या है? आपने फरमाया, बताओ तुम्हारी माँ है कहाँ? कहा कि ये बताओ कोई तुम्हारी माँ के साथ ज़िना करे, तुम क्या ज़िना करने की इजाजत दोगे? तुम्हारा रिएक्शन क्या होगा? कहा अल्लाह के नबी, मेरी माँ के साथ कोई ज़िना करे मैं कैसे बर्दाश्त करूं? तलवार लूंगा और उसकी गर्दनें उड़ा दूंगा, उसको दुनिया के अंदर जिंदा रहने नहीं दूंगा, उसको 2-4 टुकड़ों में बांट करके मैं रख दूंगा। कहा कि अगर तुम्हारी बहन के साथ कोई ज़िना करे तो बताओ तुम्हारा रिएक्शन क्या होगा?
کہنے لگا اللہ کے نبی میری بہن کے ساتھ کوئی زنا کرے، میری بہن کو پکڑے چھیڑے، میری بہن کے ساتھ غلط کام کرے تو اللہ کے نبی میں اس کو زندہ نہیں رہنے دوں گا، ایک پل تک میں اس کو زندہ نہیں رہنے دوں گا، اس کو بوٹی بوٹی کر کے رکھ دوں گا، اس کو زمین میں گاڑ کر کے پھینک دوں گا۔ کہا کہ اگر یہی معاملہ تیرے رشتہ دار کے ساتھ کیا جائے، تیری چچی کے ساتھ، تیری خالہ کے ساتھ، تیرے موسی کے ساتھ، تیری دیدی کے ساتھ، تیری بہن کے ساتھ اور رشتہ داروں کے ساتھ یہی کام کیا جائے جس چیز کی پرمیشن تم مانگ رہے ہو، کیا تمہارا ری ایکشن ہوگا بتاؤ؟ وہ کہتا اللہ کے نبی اگر میں جان لوں میرے رشتہ دار کے ساتھ اس نے یہ کام کیا ہے اور اس کو چھیڑا ہے، اس کے ہاتھ کو پکڑا ہے، اس کے جسم پہ اپنا ہاتھ لگایا ہے، اس کو میں زندہ نہیں رہنے دوں گا، اس کو میں ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا، یہ میں برداشت کر نہیں سکتا ہوں۔ کہا کہ یہی کرو گے؟ کہا کہ ہاں۔ آپ نے فرمایا اے نوجوان سنو، اگر میں تمہیں اجازت دے دوں، کہاں تم یہاں سے نکلو، کہاں تم کسی لڑکی کو، خوبصورت لڑکی کو دیکھو، بولا ہاں، تم اس کو پکڑو گے، بولا ہاں، اس کے ساتھ تم غلط کام کرو گے، بولا ہاں۔ آپ نے فرمایا بتاؤ وہ لڑکی بھی تو کسی کی بہن ہوگی، کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی خالہ ہوگی، کسی کے رشتہ دار ہوگی، جب تم اس چیز کو پسند نہیں کرو گے تو دوسرے لوگ اس بات کو کیسے پسند کریں گے؟ نبی کا انداز ذرا دیکھیے، زنا سے روکنے کا طریقہ جناب محمد رسول اللہ سے سیکھو اور ذرا دیکھو آپ نے کس انداز سے اس کو سمجھایا۔ فوراً کہنے لگا اللہ کے رسول مجھے شیطان نے بہکا دیا تھا، میرے دل و دماغ کے اندر بھی یہ بات نہیں آئی، اے اللہ کے رسول میرے لیے دعا کر دیجئے، مجھے اللہ تعالیٰ زنا کاری سے بچائے، غلط کاموں سے بچائے۔ آپ نے اپنے دست مبارک اس کے سینے پہ رکھا اور آپ نے دعا مانگی، نظر آسمان کی طرف کی اور آپ نے دعا مانگی اللہم طہر قلبہ وحسن فرجہ، اے اللہ اس کے دل کو صاف کر دے، پاک کر دے، اے اللہ اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ راوی حدیث لکھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے بعد اس نوجوان کے سامنے کئی خوبصورت لڑکیاں آئی، لیکن اس نوجوان نے کبھی بھی پلٹ کر کے لڑکیوں کی طرف نہیں دیکھا۔ غور کرو میرے بھائیوں، جو راستہ تم اپنا رہے ہو اور جن لڑکیوں کے پیچھے تم جلسوں میں بھاگتے ہو اور دوسری بہنوں کے اوپر نسلیں دوڑاتے ہو، کبھی کبھی سوچ لو میری بہن کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے، میری بیٹی کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہو سکتا ہے، میری رشتہ داریوں کے ساتھ یہ معاملہ ہو سکتا ہے۔ جب تمہاری ذہن کے اندر یہ بات آئے گی تو میرے بھائیوں تم بھی زنا سے روکو گے اور یہ سوچو چلو یہاں کے لوگ نہ جانے اور میں یہ کام کر بیٹھوں، اور یہ سوچو میری بہن ہی نہیں ہے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو میرے بھائیوں رب کی ذات تو زندہ ہے، وہ تو کل قیامت کے دن تمہیں اللہ تعالیٰ لے کر کے آئے گا اور تیری زندگی کا حساب و کتاب کرے گا۔ اس اللہ کے سامنے تم کیا جواب دو گے؟ وہ جو سچی ہے وہ نبی تم کو پاک صاف کرنے کے لیے دنیا میں آئی، کئی برائیوں سے پاک کیا۔ شراب کی لت اتنی زیادہ تھی عرب کی سرزمین کے اندر، شراب کے بغیر کوئی نہیں رہ پاتے تھے۔ ابھی موبائل کے اوپر پابندی لگا دو، کوئی موبائل نہیں چلائے گا، اے مولوی صاحب اپنے بھاشن اپنے پاس رکھ، ہم بیوی چھوڑ سکتے لیکن موبائل نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ آج موبائل کا نشہ اتنا زیادہ ہے کہ موبائل کے بغیر آدمی رہ نہیں پا رہا ہے، موبائل چاہیے۔ ایک بیٹے نے تو اپنے باپ سے کہا مجھے موبائل دلاؤ، باپ نے کہا بھی پڑھ، موبائل بھی دے دیں گے تو برباد ہو جائے گا۔ اچھا، رات میں اس نے چھری لی، تلوار چاقو لیا بیٹے نے اور اپنے باپ کی گردن کے اوپر وہ چاقو مار دیا، چھری چلا دی، گردن الگ کر دی۔ آج موبائل کا نشہ اتنا زیادہ ہے، یہ موبائل آج تو وقت کا قاتل بن چکا ہے، آج یہ موبائل اپنے نوجوانوں کی زندگیوں کو برباد کر رہا ہے۔ اگر میں کہہ دوں موبائل کوئی نہیں چلائے گا حرام ہے، اس مولانا کو مت بلاؤ، اگر میں بول دوں موبائل چلاؤ سب کچھ جائز ہے، تو میرے بھائی ہاں موبائل ہے، آج موبائل کے بغیر کوئی جی نہیں پا رہا ہے، اتنا نشہ اس کے اندر آ گیا ہے۔
یہ ایسی نشہ ہے کہ موبائل چلا رہا ہے، آزان ہو رہی ہے، کوئی فکر نہیں ہے، سامنے سے باپ آ رہا ہے، کوئی فکر نہیں، بھائی گزر رہا، بہن گزر رہی ہے، کوئی ٹینشن، ایسا لگا ہوا ہے میرے بھائیوں، اتنا زیادہ موبائل سے چپکا رہتا ہے۔ اس دور کے اندر نبی اکرم کے زمانے میں لوگ شراب سے ایسی چپکے رہا کرتے تھے، بس شراب شراب شراب، صبح شام شراب شراب شراب، اتنا زیادہ پیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی نے اچانک شراب کے پر پابندی نہیں لگائی، یسألونک عن الخمر والمیسر